बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स में आपको खुशामदीद कहती हूँ। जो लोग लैपटॉप या कंप्यूटर चलाते हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इसके साथ नोटिफिकेशन घंटी को भी दबाएं और सेव कर दें। और जो लोग मोबाइल पर मेरी वीडियो देख रहे हैं वो यहाँ रेड बटन पर सब्सक्राइब करें और इस नोटिफिकेशन घंटी को ऑन कर दें और ओके कर दें ताकि आपको रोज़ मेरी नई वीडियो देखने को मिले। नाज़रीन, आज की इस नई वीडियो में बाजी परवीन आपकी खिदमत में हाजिर है और आज मैं आपको डिप्रेशन के बारे में बताऊंगी कि डिप्रेशन जो है वो मरीज़ों को किस तरह होता है इंसान को, और इसकी वजह ये होती है, डिप्रेशन के मायने खामोश की अलामत है, या किसी को चीख पुकार करने की आदत होती है डिप्रेशन में, या वो सोने की आदत होती है, ज़्यादातर सोते रहते हैं डिप्रेशन में, और या ज़्यादातर खामोश रहना उनका जो है वो है कि बस खामोश रहें, बात नहीं करनी, किसी से पसंद करते हैं, तो ये होती है डिप्रेशन की अलामत। तो नाज़रीन, इससे जो है आपने कैसे छुटकारा हासिल करना है और आपने क्या चीज़ें इस्तेमाल करनी है कि आपका जो है डिप्रेशन ख़त्म हो जाए और मरीज़ को इस बीमारी से निजात मिले। सबसे पहले नाज़रीन, मैं आज आपको बताऊँगी कि आपने क्या चीज़ें लेनी है। वो ये लेनी है कि आपने सूखा आंवला, ये सूखा आंवला है नाज़रीन, इसको आपने जो है सूखे आंवले को आपने लेना है, और उसके बाद आपने धनिया जो आपके किचन में मौजूद होता है, धनिया, सूखा धनिया, ये आपने लेना है। इसका हम वज़न ले लें, धनिया और आंवला, इन दोनों को सूखी हुई चीज़ें ये हैं, और इनको आपने खुद पाउडर बनाना है घर में। शर्त ये है कि आप घर में चीज़ें लाएं और उनका पाउडर बनाएं ताकि आपको इसका अच्छा रिज़ल्ट मिले। अच्छा खाने के लिए जो आपको ग़िज़ा जो हम खाते हैं अच्छी खाएं, साफ़ सुथरी खाएं, ताकि आपको बीमारियां भी ना लगें और आपको फ़ायदा भी दें, जो आप ग़िज़ा खा रहे हैं आपको ताकत दें। तो इसलिए जो आपके किचन में साबुत धनिया जो है साफ़ सुथरा आपने रखा होगा करके, तो वो आपने अपने किचन से लेना है। ये आपको पंसारी की दुकान से मिलेगा सूखा हुआ आंवला। तो ये आंवला आपने जो है दोनों चीज़ें आपने हम वज़न ले लेनी है। अगर आप 50 ग्राम ले रहे हैं तो आपने दोनों चीज़ें 50 ग्राम ही लेनी है। इनका आपने पाउडर बना लेना है नाज़रीन। जब इनका पाउडर बना के आप रखेंगे, एक जगह आप इकट्ठा करके रख सकते हैं, ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है। आप इसको इकट्ठा करके एक जगह रख लें, 50-50 ग्राम लाकर एक शीशी में, कांच वाली शीशी में बनाकर इसका पाउडर रख लें। उसके बाद नाज़रीन आपने क्या करना है, चीनी लेनी है। चीनी लेकर, क्योंकि इसका थोड़ा जायका जो है अच्छा नहीं लगता मरीज़ को, तो इसके लिए जायका अच्छा करने के लिए आप ऐसा करें, शीरा बना लें। 1 पाव चीनी ले लें, 1 पाव चीनी लेके उसमें आपने 100 ग्राम पानी, 100 ग्राम जो है आपने पानी डालना है। जब आप 100 ग्राम इसमें पानी डालेंगे तो इसका शीरा बन जाएगा। शीरा जब चूल्हे पर रख के इसको पानी और चीनी को रखेंगे तो शीरा तो हर औरत घर में बनाती है, जैसे जर्दा बनाती है तो शीरा बनाना पड़ता है। तो शीरा बनाने का तरीका तो आपको पता ही होगा कि जब तार सी बन जाती है इस तरह, जब हम शीरा बनता है तो उसको जब उंगली की मदद से देखते हैं तो वो तार ऐसे बनती है। तो जब तार बन जाए तो फिर आपने ये दवाई जो है उसमें ऐड कर लेनी है। आप शीरा बनाने के वक्त जब बन जाए तो अपने शीरे को नीचे उतारना है। तो ये दवाई जो आपने बनाई है उस शीरे के अंदर डाल देनी है। उसमें आपने फिर क्या करना है, 1 चम्मच जो है आपने जो मरीज़ को देना है। 1 चम्मच आप मरीज़ को सुबह जो है निहार मुँह दें, ताज़े पानी से देना है निहार मुँह। और सबसे पहले उनको नाश्ता नहीं करवाना मरीज़ को, अपने निहार मुँह मरीज़ को 1 चम्मच ये खिला देना है। ऊपर से पानी ताज़ा देना है, ठंडा नहीं दें, ना इसको गर्म पानी दें, ताज़ा पानी जो हम घर में इस्तेमाल करते हैं। अब सर्दी का मौसम आ गया है तो ठंडा पानी नहीं पीते, ताज़ा पानी जो आता है हमारे, तो वो ताज़ा पानी से आपने ये दवाई जो है मरीज़ को देनी है। तो आपने कम से कम मरीज़ को 1 हफ्ता 15 दिन आपने मरीज़ को निहार मुँह ये जब 1 चम्मच देंगे तो वो मरीज़ की जो डिप्रेशन की अलामत है वो दूर हो जाएगी। उसको नींद की गोली भी खाते हैं कई लोग, तो उनको नींद की गोली खाने की भी ज़रूरत पेश नहीं आएगी। तो यही वजह है कि मरीज़ जो है नींद की गोली खाता है ताकि डिप्रेशन से निजात हासिल करे। तो नाज़रीन, इस तरह जो है गोलियां साइड इफ़ेक्ट करती हैं और मरीज़ को जो है बहुत बड़ी बीमारियां लग जाती हैं, और वो हमेशा जो है उसको आदत बन जाती है कि जब तक वो नींद की गोली ना ले तो उसको नींद ही नहीं आती। तो इससे बेहतर ये है कि अगर आप ये मेरा जो नुस्खा मैंने आपको बताया, अगर आप ये बनाकर मरीज़ को देंगे तो ना वो गोली खाएगा और ना उसको जो है डिप्रेशन रहेगा, क्योंकि जब उसका डिप्रेशन गोली खाने से बढ़ता चला जाता
جاتا ہے، گولی کھائے گا تو نیند آئے گی، ایسا نہیں ہے، گولی بھی اس کی چھوٹ جائے گی اور نیند بھی اس کو اچھی آئے گی جب یہ دوائی آپ جو میں نے بتائی بنا کر دیں گے۔ تو ان شاء اللہ تعالیٰ ناظرین اس کو جو ہے ڈپریشن کی بیماری سے ہمیشہ نجات ملے گی، اور مریض جو عادتیں بن گئی ہیں چیخنا یا سونا یا خاموش رہنا، تو یہ اس کی سب باتیں یہ دوائی کھانے سے چھوٹ جائیں گی۔ تو ناظرین خدا نہ خواستہ جن لوگوں کو یہ بیماری ہے اور جو لوگ آپ کے گھر میں کوئی نہ کوئی مریض ہے، تو آپ یہ میری دوائی بنا کر ان کو ضرور دیجیے گا تاکہ وہ ڈپریشن کی بیماری سے نجات حاصل ہو اور اس بیماری سے نکل جائے، اپنی زندگی جو آسانی سے بسر کرے، کیونکہ یہ بیماری بہت خطرناک ہے ڈپریشن کی، کیونکہ اس سے جو ہے پورا گھر جو ہے پریشان ہو جاتا ہے کہ یہ بندے کو یا تو اس کو ہماری بات سمجھ نہیں آتی، ہم جتنا مرضی اس کو سمجھائیں وہ اپنی ہی جو دماغ میں آتا ہے وہی بولتا ہے وہی کرتا ہے۔ تو یہ بیماری جو ہے بہت ہی جو ہے تکلیف دہ ہے، تو گھر والے بھی اس سے پریشان ہوتے ہیں۔ ناظرین اگر آپ اس بیماری سے نجات چاہتے ہیں، پریشانی سے بچنا چاہتے ہیں، تو آپ میری یہ دوائی ضرور اپنے مریض کو دیجیے گا۔ اگر کسی کو آپ کے جاننے والے یا ملنے والے کو بیماری ہو ان کو بھی آپ بتائیے تاکہ ان کو بھی اس بیماری سے نجات حاصل کر سکیں، آپ کو ثواب ملے گا، دعائیں ملیں گی۔ تو اس کے علاوہ جو ہے آپ کی بیماریاں اس کے بتانے سے ان کی دعاؤں سے آپ کی یہ بیماری بھی چلی جائے گی۔ اور ناظرین آپ کو میرا ایک مشورہ ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ سے ضرور گڑ گڑا کے دعا کیجیے کہ اگر آپ بیماری میں مبتلا ہیں تو آپ اللہ کے سے دعا مانگیں گے تو دوائی جو ہے بہت اثر کرے گی اور آپ کو جلدی اس بیماری سے نجات ملے گی۔ جس نے اوپر والے نے ہمیں بنایا ہے، انہیں بیماری بھی ہمیں دی ہیں تو وہ بیماریاں بھی وہی دور کرنے والا ہے۔ بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سے بہت راضی ہے، بہت پیار کرنے والا ہے، ہم سے بہت پیار کرتا ہے۔ اگر آپ دعاؤں کے ساتھ ساتھ جو ہے دوائی بھی کھا رہے ہیں تو اس دوائی کے ذریعے جو آپ کو بیماریاں آپ کا علاج ہو رہا ہے، اگر آپ دوائی کے ساتھ ساتھ دعا بھی کریں گے تو ناظرین آپ کو بہت جلد جو ہے آپ کو بیماری ختم ہو جائے گی۔ آپ نے ضرور میری یہ بات یاد رکھنی ہے، ہر دوائی کھاتے وقت اللہ تعالیٰ سے ضرور دعا مانگے کہ یا اللہ ہم جو دوائی یہ کھا رہے ہیں ہمیں اسی سے اللہ تعالیٰ تو شفا دینا، ہمیں اور دوائی کھانے کی ضرورت پیش نہ آئے۔ تو ان باتوں کا ناظرین آپ نے ضرور خیال رکھنا ہے، اللہ تعالیٰ کو ضرور یاد رکھیے، اس سے دعا مانگیے، اسے گڑ گڑا کے دعا مانگیں تو آپ کی بیماریاں ہمیشہ کے لیے ساری ختم ہو جائیں گی۔ تو ناظرین اپنا بہت سارا خیال رکھنا اور میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، میری ویڈیو کو ضرور لائک کریں۔ اگر آپ میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں، سبسکرائب کرتے ہیں، میری بہت حوصلہ افزائی ہوتی ہے، تو مجھے خوشی ہوتی ہے اور آپ کو بھی نئی ویڈیو میری دیکھنے کو ملتی ہیں۔ نئی بیماریاں جو آپ کو جو کبھی سنی نہ ہو وہ ہوتی ہیں، تو اس کی جو بیماریوں کا حل میرے پاس جو ہوتا ہے تو وہ آپ مجھے دیکھنے کو ملتا ہے آپ کو، تو آپ کی بیماریوں کا خاتمہ ہوتا ہے۔ ناظرین تو اپنا بہت سارا آپ نے خیال رکھنا ہے اور میرا حوصلہ افزائی کے لیے آپ نے میری ویڈیو کو لائک کرنا ہے، میری ویڈیو کو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے آپ نے۔ تو کل انشاءاللہ تعالی میں نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ باجی پریم کو اجازت دیجیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔